आज मोहिद्दीन ने आपके ऊपर इतनी एलिगेशंस और संगीन एलिगेशंस लगाई है कि डीपीएपी के सीनियर लीडर्स को आप अपनी पार्टी में लेते थे, वहाँ पे टिकट्स को भेजते थे। ताज मोहिद्दीन साहब, अगर आप में दम है करो मुकाबला मैदान में। हाँ, इसमें तारोमई मशहूर है, ये नंबर एक तारोमई मशहूर है। ये अभी कहेगा मुझे सोनिया जी अभी फोन कर रही थी, आप वापस आओ। ये मुझे पता सोनिया गांधी फोन करता ही नहीं किसी को, या मैं आपको बोलूँ, मगर वो टार मारता है, वो उसको तरार बोलता है। मैं टांगा चलाता तो अपना चलाता हूँ, मगर चोरी मैंने नहीं की, दलाली मैंने नहीं की, लोगों से फन लेकर पैसे नहीं लिए। ये है उसका कागजात। केस चल रहा है, वो बंद भी था हाई कोर्ट में। ये आज़ाद की पार्टी से आजकल आप आज़ाद हैं, बिल्कुल। अब किस पार्टी में देखेंगे हम? देखो, वो अल्लाह ताला के पास है। मैं आज़ाद हूँ, जो मुझे किस्मत होगा, दिल चाहे या मेरा तकदीर होगा, वहाँ जाऊँगा। इशारों इशारों में बात यह है कि हाजी साहब की कहीं ना कहीं बनती है अल्ताफ बुखारी के साथ। अल्ताफ बखरी से मैं बनता हूँ, ये मेरा रिश्तेदार है, दोस्त है। अल्ताफ बखरी छोटा बंदा नहीं है। आने वाले वक्त में हम हाजी अब्दुल रशीद साहब को अल्ताफ बुखारी की अपनी पार्टी में देखेंगे। नहीं, अगर आप मुझे जबरदस्ती वहाँ भेजेंगे तो वो अलग बात है। इस वक्त BBC इतना नहीं जानते जितना हमारा कश्मीरी छोटा जमींदार जो बाग में बैठा था वो जानता था। इतने मसले हो गए। कोई जुलूस आपने देखा? 370 उठाया, 35A उठाया, ये लीडर इकट्ठे हो गए? नहीं हो गई। हमने कम से कम लगभग 70,000 लोगों को मारा। हम जिम्मेदार है, हमने वो सियासत करनी चाहिए। कोई कश्मीरी BJP को वोट डाले, अगर कोई उनका सपोर्टर भी होगा, शायद मुझे नहीं लगता है वो देखेंगे बाद में कहाँ मैं जाऊँगा, वो मैं पहले आपको बताऊँगा। नाज़रीन मोहतरम, खुश आमदीद है आपका कश्मीर न्यूज़ ब्यूरो में। हमारे साथ है हाजी अब्दुल रशीद साहब, जो कि फॉर्मर MLA हैं सोपोर के। 3 बार इन्होंने इलेक्शन भी लड़ा है और जीता भी है। पहले कांग्रेस में थे, एक बड़ा नाम था इनका कांग्रेस में, फिर उन्होंने आज़ाद की पार्टी DPAP में ज्वाइन किया और कुछ रोज़ पहले इन्हें DPAP से एक्सपेल किया गया, बेसिक मेंबरशिप से इन्हें खारिज किया गया। तो बात करेंगे हाजी रशीद साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया हाजी साहब आपके वक़्त का। सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपको पार्टी से निकाला गया, गुलाम नबी आज़ाद की जो DPAP पार्टी थी, काफ़ी नज़रें थी आप पे, वजूहात क्या बनी? हालांकि एलिगेशंस है कि आप पार्टी एंटी पार्टी एक्टिविटीज़ में मुलविस थे, यानी कि पार्टी की मुखालिफ कार्रवाइयों में आप मुलविस थे। असल में जो कल ये न्यूज़ आई थी, मैं उस वक्त सोपोर में था, मैं बीमार था असल में। ये शायद आपको पता होगा, तो मैं पहले कांग्रेस में था। बिल्कुल। कांग्रेस में जिस वक्त उन्होंने प्रेसिडेंट सोचा हम चेंज करेंगे, किसको लाएंगे, मुझे उससे गर्ज नहीं था। हम गए थे, उस वक्त गुलाम अहमद मीर साहब थे प्रेसिडेंट। फिर जिस वक्त हम दिल्ली गए थे, मेरा एक दोस्त था GM सुरीर साहब, भाई भी है दोस्त भी है, मैं उसको सपोर्ट करता था उस वक्त। हम दिल्ली गए, बहुत लोग थे, कम से कम 50-60 लोग थे, एक कमेटी थी। सीनियर लीडर जितने थे वो दिल्ली में थे, उसमें गुलाम नबी आज़ाद साहब भी थे। वहाँ वेणुगोपालन खास जनरल सेक्रेटरी थे राहुल जी का, उसने कहा आप दो दो बंदे या एक एक बंदे मुझे से मुलाकात है, अपनी राय बताओ किसको बनाना है प्रेसिडेंट। चलो ठीक है। हम सारे लोगों ने अलग अलग मुलाकात की, अलग अलग अपनी राय बताई। राय बता कर उसने लास्ट में कहा नहीं जी, आप करिए काम, आप जाइए वापस श्रीनगर, जिस वक्त इस प्रेसिडेंट का कोई मसला हो तो हम आपके साथ बात करेंगे। फिर श्रीनगर हम वापस आए, तो हम आपको कोई कॉल करेंगे या फ़ोन करेंगे, फ़ोन पर बात करेंगे, तो जिस वक्त आप लोगों की ज़रूरत है। हम आए थे, उस वक्त उनने की शाम के वक्त, शायद था शाम, कम से कम दो बंदे आओ तो हम बात करें। हमने बात की, हमने कहा सर आपने कहा था 4 महीने के बाद इलेक्शन है, अगर 4 महीने के बाद इलेक्शन है, मगर मीर साहब को फिर रखो 4 महीने के लिए, क्योंकि इलेक्शन अगर दूसरा आप लाएंगे, जिसको लाएंगे उसको कम से कम 4 साल लगेंगे सीखने में, इसलिए इस वक्त है। तब नहीं, ये हमारा काम है, तो हम वापस आए। वापस के बाद पता नहीं चला, तो उनने ऑर्डर किया, उनने वकार साहब को बनाया। तो मगर जिस वक्त वकार साहब को बनाया, मगर उस वक्त भी यही न्यूज़ थी
یہ غلام نبی آزاد نے بنایا، آزاد نے بنایا۔ پھر ہم واپس آ گئے کیونکہ ہماری اتنی نہ رسوخ ہے نہ چلتے ہم ادھر آئے۔ بعد میں گھر آیا تھا، گھر کے کم سے 1 مہینے کے بعد آزاد صاحب نے سندیشہ بھیجا، ڈائریکٹ مجھے نہ فون کیا نہ کسی کو، صرف مجھے سروج صاحب نے کہا ہم دلی جائیں گے، اپنا یہ دیکھیں گے اگر انہوں نے وقار صاحب کو وہ کیسے بنایا۔ ان لوگوں نے ہم کو پوچھا ہی نہیں، ہم گئے تھے دلی۔ دلی میں دوسرا مسئلہ تھا، آزاد صاحب نے شام کے وقت 2 دن ہم بیٹھے، شام کے وقت بلایا تو گھر آؤ، گھر جس وقت ہم گئے تھے کھانا شانا اس نے تیار کیا تو ہم نے کھانا کھایا، تو بعد میں نکلے ہال میں، ہال میں بھی یہ آیا تھا ادھر، اس نے لایا قرآن شریف ایسے، ہم نے بولا آپ اس پر ہاتھ رکھو، ہم سارے لوگ، ہم 10-12 لوگ تھے، اس میں سری صاحب تھے، میں تھا، سلمان تھا، اور گلزار صاحب تھے، اور اکرم صاحب تھے، اور منیر تھا، ہمارا ایک دوست تھا میرا لولو کا، وہ بھی تھا۔ ہم نے قسم کیا، پھر اس نے ایک طرح کے لوگوں نے انہوں نے کہا تو، مگر مجھے بھی کوئی مجھے اس میں نظر نہیں آتا وہ طریقہ ہے جو اس طرح سے یہ آیا تھا ادھر، یہ بڑی ہندوستان سے نکلا، بڑی پاس سے، مگر اگر یہاں یہ پہنچے، یہاں بھی کچھ اس کا حاجی صاحب اس ون کشر پہ ات یت پہ کہ یہ تہ باسان اوسو کہ آزادس اس تمن ہند ایکسپیرینس سیاست اس تہد سہ وجن اس سہ باسیو نو تہ مز تمن کہ اگر تمو پارٹی بناو گراس روٹس میں باسیا نہیں، وہ صحیح بات ہے آپ کی، تو میں نے بات کی، پھر اس نے شک تھا کیا تھا، کسی نے کہا تھا، اس نے کہا ایک جلسہ رکھو، جلسہ رکھا میں نے دوسری کانفرنس میں رفیع آباد کی، رفیع آباد میں نہیں، اس وقت سارے لوگ تھے، تاج مدین صاحب بھی تھے اور بھی کچھ لوگ، سوری صاحب بھی تھے، جلسہ کیا، جتنے لوگ تھے تو اتنا جمع میں نے کیا، مگر دوسرے کان میں تو ابھی میں بتاؤں 2-2.5 ہزار لوگ تھے میرے نظر میں، اس سے کم بھی ہو سکتا ہے زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ پھر ہم آئے واپس، جہاں وہ جلسہ کیا وہاں ایک لڑکا تھا، وہ بول رہا تھا مجھے منڈیٹ دے دو، ابھی تو منڈیٹ کی بات ہی مت کرو، ابھی تو دلی سے منڈیٹ نہیں آیا نہ ہم لوگوں کو، تو آپ کہاں سے منڈیٹ ہو گیا۔ اسے کہا کھانا میں بناؤں گا، بناؤ کھانا شانا سارا کچھ اسی نے بنایا، تو اس کے بعد چل رہے تھے، بعد میں بیچ میں یہ مسئلہ آیا تھا، میں گھر پر تھا، مجھے تھوڑا پتا تھا، تھوڑا جس وقت اس نے کہ صبح یہ ہوا اس وقت بھی مجھے پتا تھا، اس میں وہ گاراج نہیں تھا۔ پھر جس وقت یہاں میں پہنچی صبح، مجھے آرڈر پہنچا نیوز میں نے سنا ہے کہ آپ کو پارٹی سے آرڈر ابھی تک، ہاں نہ میں نے جوائن کیا، میں نے قسم کیا اس میں وہ غلط نہیں، میں نے خدا رسول کیا، میں آپ کے ساتھ ہوں، جہاں آپ جائیں گے میں بھی آپ کے ساتھ ہوں، میں نے اس لیے مجھے پتا تھا یہ مجھے یہ کریں گے، مگر میں نے یہ سوچا مگر اگر میں یہاں سے کروں تو یہ مجھے دھوکہ لگے گا، خدا رسول کے میں نے کیا تو چلو اگر اس نے کیا تو کرنے دو، اس نے آرڈر بھیج دیا، اس نے کہا تھا ایلیگیشن۔ حاجی صاحب کیا جیسا کہ آپ نے اشارہ کیا کہ آپ کو غلام نبی آزاد کی پارٹی سے جو نکلنے کا پہلے سے اشارہ آپ کو ملے تھے، کیا یہ اس کا مطلب یوں سمجھے کہ آپ کے خلاف کچھ سازشیں اندر سے پہلے سے ہو رہی ہیں؟ بالکل، کیونکہ جو لوگ وہاں گئے تھے مجھے پتا ہے وہ سائنسی لوگ ہیں، ہاں ان کا کوئی کھاتا نہیں، اگر وہ کہیں گے مجھے ان لوگوں میں کسی نے، کسی کا نام آپ بتائیں گے جن کا آپ نے ذکر کیا کہ یہ سازشیں کرتے ہیں یہ نام لوگ؟ مجھے پتا مگر ضرورت نہیں اس کا نام اپنے زبان سے لینا ہے، کیونکہ مجھے خود مشکل ہوتا ہے غلام نبی آزاد بھی ان میں شامل ہے جو سازشوں والا بندہ ہے جو سازشیں کرتا ہے؟ اگر آپ دیکھو نا، اگر آزاد صاحب کو یہ میں ایلیگیشن دیتا ہوں، اگر چیئرمین ہے، میں نے خدا رسول کیا، کم سے کم مجھے ایلیگیشن دے دو، مجھے نوٹس شو کارڈ نوٹس نکالو، مجھے آپ یہاں بھیج دو، نہ شو کارڈ نوٹس نہ کچھ، اس نے ایسے نکال دیا، چلو ٹھیک ہے۔ تاج محی الدین نے آپ کے اوپر اتنی ایلیگیشنز اور سنگین ایلیگیشنز لگائی ہے کہ ڈی پی اے پی کے سینئر لیڈرز کو آپ اپنی پارٹی میں لیتے تھے، وہاں پہ ٹکٹس کو بھیجتے تھے، کچھ پیسوں کا ذکر بھی ہوا اس ہے۔ کے بارے میں بات کروں گا نا، تاج الدین دوسرا نمبر ہے نا، پہلے وہ چیپٹر ہم ختم کریں گے، آ گیا تاج الدین، جو آزاد صاحب نے کہا ایلیگیشن، جو اس نے لکھا نا ایلیگیشن، جو اس نے نکالا آرڈر الزامات، وہی نا ایلیگیشن ہوتا ہے۔ اگر تاج صاحب نے کہا ٹھیک ہے میں مانتا ہوں، تاج صاحب نے کہا عمر جان کا،
عمر جان کانگریس ہے ہی نہیں، یہ مجھے ابھی تو نام ہی یاد نہیں رہتا وہ کون سی پارٹی ہے، ابھی تو نام پارٹی کا نہیں ہے تو مجھے منڈیٹ کی بات ہی نہیں، وہ پارٹی کا نہیں۔ دوسرا انر رتھ، وہ ہے اسلام آباد کا، اس اگر آپ نے دیکھا اس نے کان پکڑا، پتہ نہیں وہ آپ اس کو پوچھیں گے آپ نے کیوں۔ باقی رہی تاج مدین کی بات، ہمارا ایک جلسہ تھا ادھر گاگل میں، گاگل میں جب بات کر میں نے بیچ میں بولا تھا تاج مدین کو آپ کہاں رہتے ہو، کیونکہ مجھے پتا تھا، میں نے کہا آزاد صاحب کو سنائیں گے یہ، اس نے کہا او ہو یہ ہنستا تھا، حاجی رشید کب آئے کہاں، اس کو پتہ نہیں ہے کانگریس کا۔ وہاں پیر زادہ محمد سعید بھی تھا، اس کو پوچھنا، تو میں سعید صاحب آپ بتائیے تاج مدین پہلے آیا میں، دبر نہیں تاج مدین آپ کے بعد آیا 16 سال کے بعد، مگر یہ مجھے پتا تھا تاج مدین کب آیا تھا، اللہ تعالیٰ جنت کرے غلام رسول کار کو، وہ مجھے پتا اس نے لایا، کیوں لایا وہ بھی مجھے پتا ہے، وہ اس کی بات نہیں چھوڑ۔ اس نے ایلیگیشن دی الطاف بخاری صاحب کی، اگر الطاف بخاری صاحب وہاں لڑیں گے اس میں مجھے کیا کون سا قصور ہے، آپ لڑیں گے سوپور تو مجھے کیا قصور ہے، یہ مجھے کون سی ایلیگیشن ہے، یہ الطاف صاحب کو سوچنا کہاں لڑیں گے، کشمیر میں اتنے 90 سیٹیں ہیں، 90 سیٹیں میں کسی جگہ لڑے، ٹھیک، اگر آپ میں دم ہے کرو الطاف بخاری سے مقابلہ، اگر دم نہیں تو پھر ریزائن نہیں کرو، کیوں دوسروں کو آپ تنگ کرتے ہو، چلو ٹھیک ہے، نہیں طاقت نہ میں اس پہ وہ غرض دیکھا، ہاں اس میں ٹارومائی مشہور ہے، یہ نمبر 1 ٹارومائی مشہور ہے، یہ ابھی کہے گا مجھے سونیا جی ابھی فون کر رہی تھی آپ واپس آؤ، یہ مجھے پتا سونیا گاندھی فون کرتا ہی نہیں کسی کو، یا میں آپ کو بولوں، مگر وہ ٹار مارتا ہے، وہ اس کو ٹرار بولتا ہے، چلو چھوڑ۔ اگر اس کے بعد بھی تاج مدین صاحب نے یہ ایلیگیشن دی، ایک تو بتایا بانڈی پورہ کا کینڈیڈیٹ ہے وہ کانگریس کا پروفیسر صاحب، پروفیسر صاحب اگر پروفیسر صاحب کینڈیڈیٹ ہے نہ اس نے جوائن کیا ابھی، وہ کانگریس کا کینڈیڈیٹ ہے، اس وقت تک بھی کانگریس کا، نہ اس نے جوائن کیا آزاد صاحب کے ساتھ، اس نے جوائن کیا اس وقت میر صاحب تھے کانگریس کا پریزیڈنٹ، ہم وہاں گئے جلسہ کیا کم سے کم 4000 کا، 4-5، اور بڑا خاندان شریف خاندان ہے، اور میری دل میں رائے ہے میں اس کو اپنے ساتھ لاؤں، ہاں یہ میری نیت تھی، چلو ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا تھا۔ دوسری ایلیگیشن تھی یہی لڑکا جو میں نے کہا رفیع آباد کا، ابھی تو نہ منڈیٹ ہے اس کا نہ کچھ نہیں، اس کی ایلیگیشن 9000 اس کی، 9000 اس کی کیا نا رفیع آباد، وہ 18,000 روپیہ، ٹھیک ہے یہ بھی مانتا ہوں، پہلے اگر اس کا دماغ تھا ٹار نہیں بولتا، پہلے کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہے، پارٹی کہاں ہے، منڈیٹ کس کو دے دیا، یہ بھی پتہ چلانا چاہیے نا، کچھ نہیں، بس اور کیا۔ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ تاج محی الدین کے کہنے پر ہی آپ کو پارٹی سے نکالا گیا؟ اور کیا، جو ایلیگیشن جس نے دیا اسی پر نکالا نا، اگر پیسے دے ٹھیک ہے، ہاں میں نے یہ کہا اگر تاج مدین میں دم ہے آپ جائیے ادھر، الطاف صاحب ادھر رہے گا، یا الطاف صاحب وہ اس نے کہا الطاف صاحب بزنس مین ہے، وہ جانے یہ بزنس مین، اگر بزنس میں آپ کیا، آپ بھی بزنس میں، آپ چور ہے، آپ بھی بزنس میں، آپ بڑا پیسے کہاں لائے اس نے، اتنے کروڑوں میں اربوں میں یہ بات کرے کہاں لائے، مجھے نہیں پتا، میں ہر چیز کا پتہ رکھتا ہوں، اور مجھے پتہ بھی ہے اگر آزاد صاحب وہاں ایک بولتا ہے چاپلوسی، یہاں غلط لوگ ہیں، تو پھر یہ کون لوگ آپ کے پیچھے چل رہے تھے، دوسرا ایک بندہ اور جس کے ذریعے پھر بیان دلوایا، یہ ٹانگا چلاتا تھا، یہ بھی مانتا ہوں میں ٹانگا چلاتا تو اپنا چلاتا ہوں، مگر چوری میں نے نہیں کی، دلالی میں نے نہیں کی، لوگوں سے فن لے کر پیسے نہیں لیے، یہ ہے اس کا کاغذات، کیس چلا وہ بند بھی تھا ہائی کورٹ میں، یہ چیز یہ بند تھا، اس کو شاید مجھے پتا کتنے 15 لاکھ ناٹو جو، یہ 15 لاکھ نہیں ہے اور بہت پیسے ہے، اچھا جس کا نہ کار ہے نہ بار ہے اور بہت پیسے ہے اس کے پاس، لوگوں سے لیتا ہے، اور اگر کوئی مانگتا ہے واپس، نہیں جی میں آپ کو مرواؤں گا، میں جیل بھیج جاؤں گا، میرا اتنا رسوخ ہے،
पुलिस अफसरों से। पुलिस अफसरों के नाम पर लिए, मैं पुलिस अफसरों का नाम इसमें मेंशन नहीं किया, वो भी मैं बताऊंगा, मुझे पता ये कुछ न कुछ बोलेंगे ये लोग, फिर इसकी डिटेल मैं बताऊंगा, ये मैं ऊपर से बताऊंगा, फिर पूरा डिटेल इसका, ये कहाँ का है, ये कहाँ पैदा हुआ, इसने कहाँ शादी की, कितनी बीवी है, ये भी सारा पता है। अच्छा हाजी साहब, अब चूंकि आप किसी पार्टी में अभी नहीं है, जब से आपको पार्टी से मैं बेदखल किया आज़ाद गया हूँ है, ना, आज मैं आज़ाद आज तो हूँ। आज़ाद ये से, आज़ाद नहीं है, मैं आज़ाद हूँ, आज़ाद की पार्टी से आजकल आप आज़ाद हैं। बिल्कुल। बहुत सारी पार्टी है यहाँ पर, अल्ताफ बुखारी की है, पीपल्स कॉन्फ्रेंस है, पीडीपी है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, और भी कुछ पार्टीज़ हैं, बीजेपी भी है, कांग्रेस है, जहाँ पर आपका असल में वजूद हुआ है। कहीं से ऑफर आया है अभी तक? ये भी कहा उन्होंने, अल्ताफ साहब ने इसको 6 करोड़ रुपए दे दिया, वो अल्ताफ साहब भी कहेंगे अगर मगर इतना कीमत है मुझे 6 करोड़ रुपए की, जो इसने कहा उसको 5% कीमत नहीं, वो बताइए बाजार में, मगर मुझे कीमत है ना, मुझे ढूंढते पार्टी, उसको उनको कौन ढूंढेगा। अब किस पार्टी में देखेंगे हम रशीद साहब? देखो वो अल्लाह अल्लाह ताला के पास है, मैं आज़ाद हूँ, जो मुझे किस्मत होगा, दिल चाहे या मेरा तकदीर होगा वहाँ जाऊँगा, या लड़ूँ या ना लड़ूँ, वो दूसरी बात है, मेरा बेटा तैयार है, अभी उसको अभी उसको मैं आप क्या लड़ाऊंगा। समझते हैं, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी ऐसी आपको लगती है जो वाकई आपको समझ के मेरे से कश्मीरियों के दुख और दर्द को समझ सकती मेरे है? बगैर सारे अच्छे हैं, मैं अब खुद गंदा हूँ, मेरे बगैर सारे अच्छे हैं, मैं क्यों किसका इल्ज़ाम लगाऊँ, क्यों लगाऊंगा। मेरे से ना पैसे ले लिया, ना कोई रिश्वत खाया, ना कुछ, ना कोई गलत काम किया, जिसने किया क्या, अच्छा अल्ताफ को ये बीजेपी है, चलो ठीक है, मैं मान वो ताज मुद्दीन साहब, अगर आप में दम है करो मुकाबला मैदान में, अच्छा ठीक है, अगर कल उसको उससे 4 लोग निकले उधर से, अगर 4 लोग निकले, शायद उनने मुझे कमीशन दे दिया, उन्होंने ये भी लगाई, जो निकलते अल्ताफ के, अल्ताफ उसको कमीशन बेचते थे। इशारों इशारों में बात यह है कि हाजी साहब की कहीं ना कहीं बनती है अल्ताफ बुखारी के साथ, ऐसा कुछ है, ये हो सकता है? अल्ताफ बखैर से मैं बनता हूँ, ये मेरा रिश्तेदार भी है, दोस्त भी है, अल्ताफ बखारी छोटा बंदा नहीं है, अल्ताफ बखारी का मैं इकबाल साहब को मैं जानता हूँ, ऐसी बात नहीं है। इसका मतलब ये है कि आने वाले वक्त में हम हाजी अब्दुल रशीद साहब को पहले कांग्रेस, फिर आज़ाद की डीपीएपी, अब हम अल्ताफ बुखारी की अपनी पार्टी में देखेंगे। नहीं नहीं नहीं, अभी तो वो मैंने नाम ही नहीं लिया ना, मैंने कहाँ नाम लिया, अगर आप मुझे ज़बरदस्ती जो है वहाँ भेजेंगे तो वो अलग बात है, मगर मैंने ना, अगर रिश्तेदारी अगर हम बात करें वो गुनाह है। नहीं, रिश्तेदारी तो एक है, मैं कह रहा हूँ कि देखो सियासी एतबार देखो से। यहाँ मेरे हर किस्म के दोस्त आते हैं, ये 50 पार्टियों से मिले हुई है, तो मुझे वो इसका मतलब मैं उन्हीं के साथ ठीक है हाजी साहब, बहुत कुछ बदला 5 अगस्त 2019 के बाद, आपका अच्छा खासा सियासी एक्सपीरियंस है, क्या कुछ लग रहा है आपको जम्मू कश्मीर में 5 अगस्त के बाद क्या बदला? हालात कहा जा रहा है आज बिल्कुल ठीक आज है। जम्मू कश्मीर वो नहीं जो ये ढूंढते थे, आज जम्मू कश्मीर में सियासत है, पहले अगर सियासत नहीं थी, पहले हाँ जी ये अलवांगे को वो डाला फलाना तो किसी को, मगर इस वक्त बीबीसी उतना नहीं जानते जितना हमारा कश्मीरी छोटा जमींदार जो बाग में बैठा था वो जानता सियासत। सियासत उनको कितने आएंगे इधर, चाहे मोदी आए, अमित शाह जी आए, गुलाम नबी आज़ाद आए और राजनाथ सिंह आए, मगर उनको पता है हमको क्या करना है, वो लास्ट पर जो थप्पा मारता है उनको पता है। हाजी साहब, इस वक्त हम यूटी में हैं, मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम हैं हम, अब स्टेट नहीं यहाँ की रही, डायरेक्ट कंट्रोल दिल्ली से है। आपको क्या लगता है, कश्मीर में बहुत सारे इश्यूज, सियासी इश्यूज रहे हैं, देखो यहाँ के हालात, असल यहाँ की में मिलिटेंसी, असल में आजकल कहा जा रहा है कि अब वैसे हालात नहीं है, कैसे असल ज़ाती में तौर जो पर? उन्होंने अलग अलग दुकान खुलाई, अच्छा। अगर एक दुकान ही खुलाएंगे, एक ही दुकान में थोक माल भेजेंगे, हम्म, कम से कम हम ताकत रखते हैं, हम्म, मगर हम अलग अलग दुकान चल रहे थे, इसमें कोई ताकत नहीं, बिल्कुल मुझे लगता है दिल्ली से या बाहर से, दिल्ली से सामान ला रहे हैं या जापान से, पर दुकान थोक रखना चाहिए, थोक दुकान में जो भी आएगा उधर, अगर हम रेडी पे निकलते हैं माल लेकर, यहाँ दूसरा दुकान होता है, ये बका हुआ है, बिकता हुआ है, जो मेरा लगता है, मगर शर्त यह है, अगर एक दुकान हमारे पास होता, हमारे पास ताकत होता, जो इतने मसले हो गए, कोई जुलूस आपने देखा, 370 उठाया, 35 ये उठाया, ये लीडर इकट्ठे हो गए, नहीं हो गई ना, तब हिंदुस्तान वाले हम मारते थे, बांटते थे, तब जिस वक्त हम अलग अलग भाई थे। तो एक टाइम पर ये कहते थे कि हमें वोट दीजिए,
कश्मीर मसले का हल हम ढूंढेंगे, इसका तलाश करेंगे। अब चूंकि ये कहा जा रहा है कि वो चैप्टर ही खत्म हो गया, यानी कि वो बात अब नहीं रही कि आप कहेंगे कश्मीर कोई मसला है। जिस दिन मैं सियासत मैं करता था उस वक्त सादिक साहब थे, मीर कासिम साहब थे, शफीक कुरैशी, वो अलग से, और गुलाम रसूल का जिसने मुझे सिखाया, अल्लाह ताला उसको जन्नत फरमाई, उसने मुझे सिखाया, वो अलग सियासत। आज कौन सी सियासत? आज वो सियासत जिसने 4 महीने 5 महीने जेल निकाला, वापस निकला सीनियर लीडर। पहले इसकी निकालो वो जमीन, ये कहाँ था, वो देखना चाहिए ना। कौन है ये? परसों जेल से, अगर जेल में भी होगा कोई, ये निकलेगा सुबह, इसको माला डालेंगे, जिंदाबाद शेरा आया, नकली शेरा क्या थे, भाग गए, यही बोल रहे थे ना लोग। शर्त इस वक्त वो सियासत नहीं। हमने कम से कम लगभग 70,000 लोगों को मारा, हम जिम्मेदार है, हमने हमने वो सियासत करनी चाहिए। अगर ये लड़का था, ये इसका बेकार है, इसकी नौकरी ढूंढनी है, वो करना चाहिए। ये मोदी का वो था, अगर हम कांग्रेस में भी जाएंगे, चलो हिंदुस्तान में गए गए ना, या बीजेपी में, मगर शर्त बात हमारी एक होना चाहिए, लीडरों के एक जगह बैठना, एक टेबल पर बैठना, बात करना चाहिए। आज क्यों नहीं इलेक्शन होता है? क्या वजह है? 50 लोग लीडर जाते हैं दिल्ली, आज करना है, दूसरा जाता नहीं करना है, तीसरा जाता हाँ करना है, चौथा जाता नहीं करना। शर्त मतलब है इनकी अपनी राय मिलता नहीं। 2024 में पार्लियामेंट इलेक्शंस होंगे, मुल्क में वज़ीर आज़म का इंतखाब होना है। आपको क्या लगता है कि ऑप्शन बीजेपी ही है या कांग्रेस बेहतर ऑप्शन है मुल्क के लिए? जो बीजेपी है इधर, मुझे नहीं कोई कश्मीरी बीजेपी को वोट डालेंगे। अगर कोई उनका सपोर्टर भी होगा, शायद, मुझे नहीं लगता है वो जो चीज़। कांग्रेस और बीजेपी ये दो पार्टियां हैं इस वक्त। बीजेपी के साथ सिर्फ कांग्रेस ही लड़ रहा था और कोई नहीं। राहुल गांधी का भी चांस होगा, इसमें क्या है? ये किसी के, ये लोगों के हाथ में है ना, लोग वोट डालेंगे, ये मसला है। अगर आपको आजकल कांग्रेस से फिर से ऑफर आएगा, हाजी साहब आइए अपनी पार्टी में, उसी पार्टी में जिस पार्टी में आपने सियासी सफ़र शुरू किया, जाएंगे? मुझे मैं बोल रहा हूँ, वो देखेंगे। अभी तो मैं आज़ाद हूँ, जहाँ मैं जाऊँगा मुझे कोई नहीं कहीं इधर का, मुझे हर जगह जाना है। उसके वो देखेंगे बाद में कहाँ मैं जाऊँगा, वो मैं पहले आपको बताऊँ। चलिए हाजी साहब अभी आज़ाद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का।